बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, रोज़ा रखने के सबब इंसानी जिस्म के अंदर बहुत सी तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं। इंसान का मैदा 11 महीने काम करने के बाद जब एक महीना रेस्ट करता है तो इसके तमाम अज्जा में एनर्जी पैदा हो जाती है, जिसकी वजह से इंसान बहुत सी बीमारियों से बच जाता है। रमज़ान के महीने में ना सिर्फ हमारी ग़ज़ाई मामूलात तब्दील हो जाते हैं, बल्कि पूरा दिन जिस्म को गर्मी, प्यास और भूख से महफूज रखने के लिए सहरी के वक्त दही का इस्तेमाल जादुई तासीर का हामिल है। सहरी के वक्त दही का इस्तेमाल हर घर के अंदर किया जाता है, मगर आज की इस वीडियो में दही के सबब होने वाली हज़ारों अमवात के बारे में बताएंगे। और इस वीडियो में ये भी बताया जाएगा कि दही खाते वक्त ऐसी कौन सी गलती है कि जो बहुत से लोग जाने अनजाने में करते वक्त मौत के मुंह में भी जा सकते हैं। इस गलती के बारे में ज़रूर जान लीजिए कि कहीं ऐसा ना हो कि आप भी जाने अनजाने में ऐसी गलती कर लें और फिर बाद में पछताना पड़ जाए। लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और ये भी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। मोहतरम नाजरीन, हमारे प्यारे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सहरी तनावल करना हमारे और अहले किताब के दरमियान फ़र्क है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सहरी करने वालों पर रहमत फरमाता है और फरिश्ते इसके लिए रहमत की दुआएं करते हैं। एक सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त सहरी तनावल फरमा रहे थे। आपने इस सहाबी से फरमाया कि सहरी का खाना बाबरकत है, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तुम्हें अपने फ़ज़ल से अता किया, लिहाजा इसको मत छोड़ो। मालूम हुआ कि सहरी के वक्त खाना खाने में बरकत और फजीलत है। नाज़रीन मोहतरम, आइए सबसे पहले सहरी के वक्त खाने के फ़ायदे जान लीजिए। इसके बाद इस गलती के बारे में भी बात करेंगे जो बहुत से लोग दही खाते वक्त करते हैं। जान लीजिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ज़ा में पसंदीदा तरीन अशिया में दूध, खजूर, कद्दू, गोश्त, सिरका और इंजीर शामिल हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध बहुत ज़्यादा पसंद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर गाय और बकरी का दूध नोश फरमाते। दूध में मौजूद आयरन, कैल्शियम और विटामिन इंसानी जिस्म के लिए बहुत फ़ायदा मंद हैं। दूध इंसानी हड्डियों के लिए भी इंतहाई फ़ायदा मंद है। आँखों की बीनाई के लिए भी बेहद मुफीद है। इसके अलावा जिन लोगों को यादाश्त का मसला है, यानी भूलने की बीमारी रहती हो, उनके लिए भी दूध का इस्तेमाल निहायत ही मुफीद है। दूध जिगर और मैदे की गर्मी को दूर करने में भी मदद फराहम करता है। दूध के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कोई ऐसी चीज़ नहीं जो ताम और मशरूब दोनों का काम दे सिवाय दूध के। नाज़रीन कराम, अल्लाह तबारक तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि तुम्हारे लिए मवेशियों में भी एक निशानी मौजूद है कि इनके पेट से गोबर और खून के दरमियान हम तुम्हें एक चीज़ पिलाते हैं, यानी कि खालिस दूध, जो कि पीने वालों के लिए निहायत ही खुशगवार है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूध को इसलिए भी बहुत ज़्यादा पसंद फरमाते थे क्योंकि ये मर्दों में क़ुव्वत बाप पैदा करने के लिए निहायत ही मुजर्रब अक्सीर है। ये मैदा में जल्दी हज़म हो जाता है और बदन की खुश्की को दूर करता है, चेहरे का रंग सुर्ख करता है और दिमाग को क़ुव्वत फराहम करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभी दूध के अंदर ठंडा पानी शामिल करके भी नोश फरमा लेते थे। जबकि एक हदीस मुबारक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गाय का दूध पिया करो क्योंकि ये हर दरख्त से गज़ा हासिल करती है, इसमें हर बीमारी से शफा है। गाय का गोश्त भी दवा है। नाज़रीन मोहतरम, दूध के बेशबहा फ़ायदों के सबब दूध से बनने वाली तमाम चीज़ें भी इंसानी सेहत के लिए इंतहाई फ़ायदा मंद हैं। लिहाजा अब हम दूध से बनने वाली दही के बारे में भी जान लेते हैं। गर्मी के मौसम में पूरा दिन बग़ैर पानी पिए गुजारना और रोज़ा मुकम्मल करना, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की अता की गई हिम्मत से ही मुमकिन होता है। अल्लाह तबारक तआला ने इंसान को ये अख्तियार दिया है कि वह ऐसी तदाबीर अख्तियार करे जिसके सबब इंसान के जिस्म में पानी की कमी ना हो। लिहाजा सहरी के वक्त दही का इस्तेमाल करने वालों को बहुत से फ़ायदे हासिल होते हैं। अगर इसके बारे में बात की जाए तो दही मैदा के निज़ाम को दुरुस्त करता है,
دہی کے اندر موجود پروبایوٹکس ایک ایسا جزو ہے جو انسانی آنتوں کو محفوظ رکھنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ دہی میں زنک اور دیگر معدنیات بھی ہوتے ہیں جو انسانی صحت کے لیے انتہائی مفید ہوتے ہیں۔ پروبایوٹکس نزلہ زکام کے خلاف قوت مدافعت مہیا کرتا ہے۔ دہی پروٹین کا بہترین ذریعہ ہے اور جان لیجیے کہ پروٹین انسانی اعضاء کی کمزوری کو دور کرنے کے لیے انتہائی مفید ہے۔ یہ پروٹین جسم میں موجود پٹھوں کے نظام کو درست کرتی ہے۔ یہ آپ کی ہڈیوں کی صحت کے لیے بھی انتہائی بہترین غذا ہے۔ جان لیجیے کہ دہی کے ایک پیالے میں 300 گرام کیلشیم ہوتا ہے اور یہ کیلشیم کمزور ہڈیوں کے لیے انتہائی فائدہ مند ہے۔ دہی بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے بھی انتہائی فائدہ مند ہے کیونکہ اس میں موجود پوٹاشیم جسم کے اندر سوڈیم کی مقدار کو کم کرنے میں مدد فراہم کرتی ہے۔ جسم کے اندر کولیسٹرول کو کنٹرول کرنے میں اور دل کو صحت مند رکھنے کے لیے بھی دہی کو ایک بہترین غذا قرار دیا جاتا ہے۔ جو لوگ دہی کا استعمال کرتے ہیں ان میں دل کے مسائل پیدا ہونے کے خطرات 16% تک کم ہو جاتے ہیں۔ دہی میں ایسے اجزاء بھی پائے جاتے ہیں جو انسانی جسم کے اندر کینسر کے خطرات کو بھی کم کرنے میں مدد فراہم کرتے ہیں۔ دہی وزن کو کم کرنے میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ دہی پٹھوں کی تعمیر میں مدد کرتا ہے۔ یہ جسم میں آنے والی فالتو چربی کو جلانے میں مدد کرتا ہے۔ جب موسم کی تبدیلی ہو تو دہی الرجی کو کم کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ناظرین محترم، دہی کا سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ یہ افطاری تک پیاس کی شدت کو کم کرنے میں مدد فراہم کرتا ہے، اور جو سحری کے دوران دہی کا استعمال کرتے ہیں انہیں افطار تک کسی بھی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ دہی کا آغاز سب سے پہلے اٹلی میں ہوا۔ جب اٹلی کا بادشاہ بیمار ہوا تو اس کے طبیب نے اسے دودھ سے بنا ہوا دہی کھلایا، جس کے سبب وہ صحت یاب ہو گیا۔ جرمن کے لوگ اس بات پر یقین کرتے ہیں کہ جو لوگ دہی کا روزانہ استعمال کرتے ہیں ان کے قد دراز اور ان کی عمریں لمبی ہوتی ہیں۔ الغرض دہی کے استعمال کے بہت سے فائدے ہیں، لیکن اس کے فائدوں کے ساتھ ہی ساتھ اس کے کچھ نقصانات بھی ہیں۔ ان میں سب سے بڑا اور قابل ذکر نقصان یہ ہے کہ سحری میں وقت کی کمی کے سبب لوگ جلدی سے دہی کھانے کے بعد اوپر سے فوراً چائے پی لیتے ہیں، یعنی کھانا کھانے کے بعد 1 پیالہ یا 2 پیالے دہی کھا لیا اور اس کے فوراً بعد گرما گرم چائے بھی نوش کر لی تاکہ کھانے کے تمام اجزاء پورے ہو جائیں اور کسی چیز کی کمی باقی نہ رہے۔ تو جان لیجیے اس عمل کے سبب پیٹ میں ایسی خطرناک تیزابیت پیدا ہونے کا خدشہ ہوتا ہے جو انسان کو موت کے منہ تک لے جا سکتی ہے۔ اور جان لیجیے کہ رمضان المبارک میں اس عمل کی وجہ سے بہت سے لوگوں کو معدے کی مختلف قسم کی بیماریاں شروع ہو جاتی ہیں اور پھر پورا سال معدے کی طرح کی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جو لوگ دہی کے فوراً بعد گرم گرم چائے کا استعمال کر لیتے ہیں تو وہ نہیں جانتے کہ ان کے اس عمل کی وجہ سے انہیں کون سی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ جو لوگ سحری کے وقت مختلف قسم کے پھل کھانے کے بعد دہی کا استعمال کر لیتے ہیں تو وہ سمجھ لیں کہ موت کے منہ میں جانے والے ہیں، کیونکہ تمام پھلوں کے اندر تیزاب پایا جاتا ہے، اور پھر جب دہی کے اندر بھی تیزاب ہونے کی وجہ سے ایک خطرناک کیمیکل جسم کے اندر پیدا ہو جاتا ہے، تو یہ کیمیکل انسانی معدے اور آنتوں کو تیزاب سے بھر دیتا ہے، اور اس کیمیکل کے سبب آنتوں اور معدے کی بہت سی خطرناک بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ آنتوں اور معدے میں زخم ہو جاتے ہیں اور پھر ایسا انسان ڈاکٹروں سے طرح کے علاج معالجے میں الجھ جاتا ہے۔ لہٰذا سحری میں ان باتوں کا خاص خیال رکھیں جو اس ویڈیو میں بیان کی گئی ہیں۔ سحری کے علاوہ روزمرہ زندگی میں بھی کبھی ایسا ہرگز مت کریں، یعنی دہی کھانے کے فوراً بعد چائے کا استعمال کرنا یا پھر پھل وغیرہ کھانے کے بعد فوراً دہی کا استعمال کرنا، کیونکہ یہ مضر صحت اور موت کے منہ میں لے جانے والا عمل ہے۔ لہٰذا ایسی غلطیوں سے خود بھی محفوظ رہیں اور اپنے پیاروں کو بھی ان کے بارے میں ضرور آگاہ کریں۔ ناظرین محترم، درخواست ہے کہ اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے ثواب کی نیت سے۔ ہو سکتا ہے آپ کی طرف سے شیئر کی گئی ویڈیو سے کسی کی جان بچ جائے یا کوئی کسی بھی معدہ کے مسئلے سے بچ جائے، اور ساتھ ہی میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ ناظرین، اس ویڈیو سے آپ کو کچھ بھی نیا سیکھنے کو ملا ہو تو کمنٹ میں اللہ کا ایک پیارا سا نام ضرور ٹائپ کریں۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔